आतंक के बारे में इस्लाम क्या कहता है, क्योंकि हाल ही में कोयम्बतूर में बम फोड़े गए। इस मामले में औरतों की जमहूरी जमात में अपनी हद तक बम फटने से पहले जो फसाद हुआ वो हिंदुत्व ताकतों का ही फसाद था, उस पर भी हमने सख्ती से ऑब्जेक्शन किया। एक और बात ये कि वो जो शोभा टेक्सटाइल्स है, मैं यूनियन बैंक में मुलाजिम हूँ, शोभा टेक्सटाइल्स वाले हमारे क्लाइंट थे और इस तरह की बहुत सारी दुकानें तोड़ी फोड़ी गई, बर्बाद हुई। अस्पताल के कंपाउंड के अंदर ही एक मुस्लिम नौजवान को जिंदा जलाया गया। इस प्रकार की गैर इंसानी हरकतों पर हमने सख्ती से ऑब्जेक्शन किया और ये सब एक पुलिस वाले को मारे जाने के बाद वाले रिएक्शन का नतीजा था, तबाही थी। इस पर भी हमने ऑब्जेक्शन किया। इसके बाद फरवरी 14 तारीख के दिन जो बम फोड़े गए थे, दो बातें मैं कहना चाहूंगी। एक ये कि फसाद के जाल में आकर हाथ पैर टूटे हुए जख्मी मगर बेगुनाह लोगों को भी हमने तसल्ली दी। इसी से हमारा काम खत्म नहीं हुआ। मुसलमान आतंकवादियों की इन हरकतों से कोयम्बतूर में रहने वाले दूसरे इनोसेंट मुसलमान किस किस तरह से सताए गए ये तो हमें मालूम है। दूसरी किसी भी सियासी पार्टी के वहां पहुंचने से पहले तिरुमल स्ट्रीट में और कोटे मेडू में दाखिल होने वाले हमारे ही एसोसिएशन वाले थे। तिरुमल स्ट्रीट में जाने के बाद ही पता चला कि हर मुसलमान के घर में पुलिस ने आतंकवादियों की तलाश के बहाने दाखिल होकर घरों के टेलीविजन को तोड़ फोड़ कर, जेवरात चुराकर हर प्रकार की बर्बादी और लूटमार की ऐसा हमें बताया गया था। उन लोगों को हमने तसल्ली दी और गोकुल कृष्ण कमीशन के आगे ये सारी बातें बयान करने की ताकीद भी दी। कहा गया कि वहाँ 6 इस्लामी आतंकवादियों ने पुलिस से टकराव किया, जिसके कारण फायरिंग हुई और वो मारे गए। मगर वारदात की जगह की जांच से पता चला कि वहाँ वालों से इतना सब हो ही नहीं सकता था कि वो पुलिस से टकराते। उस मुकाम की बदहाली और मजबूरी, ऐसी बहुत सारी बातों को हम जान सके। फ्रंटलाइन जैसे अखबारों में ये सारी बातें क्लियरली छप चुकी थी। और जहां तक कि हमारा सवाल है, आतंक चाहे किसी भी जानिब से शुरू हो, चाहे वो हिंदुत्व का आतंक हो, चाहे वो इस्लामी हो या ईसाई आतंक हो, हमें ऑब्जेक्शन जरूर होना चाहिए। और क्या वो ऑब्जेक्शन इस ट्रस्ट से हमें मिल पाएगा, इतना जानना चाहूंगी। क्योंकि इस्लामी आतंक अलग चीज है और आम मुसलमान जनता अलग है। इस बात को अगर हम अपने मुल्क की जनता को नहीं बता पाए तो इस तरह के 2-4 बम फटने की वारदातों से सारे मुसलमान समाज को दुश्मन समझा जाने का एक खौफनाक माहौल पैदा हो सकता है। लिहाजा आप इस तरह के आतंकवाद और फसाद के बारे में क्या कहना चाहेंगे? निहायत अहम मामला है। कोयम्बतूर का ये दंगा, उसके मुताल्लिक से इस समाज पर डाला गया बोझ, इस समाज और दूसरे समाज के दरमियान पैदाशुदा दरार, ऐसी सूरत हाल के सारे मुसलमान दूसरे सारे समाजों के अवाम के दुश्मन करार दिए गए हैं। यह सब कुछ देखकर मोहतरमा ने दर्द भरे दिल से कुछ सवाल उठाए हैं। कोयम्बतूर बम धमाके के बारे में जरा देखिएगा, किस मुसलमान ने इसकी हिमायत की? किसी ने नहीं की, किसी ने भी नहीं। गौर की बात है कि सबसे ज्यादा परेशान मुसलमानों को हुई। कोयम्बतूर में बम फटते ही दूसरे लोग कुछ भी सोचे हों, बेहद परेशान कौन हुए? गजब हुआ, जाने क्या होने वाला है, खामखा ये क्यों कर दिया। सारे के सारे मुसलमान इसके खिलाफ थे। खुद उस शहर में जाकर पूछिए, वहां के लोग बताएंगे कि हर एक बताएगा, क्या कहेगा, ना हम 50 साल पीछे चले गए, 50 साल पसमानदगी का रोना रो रहे हैं। आज फिर उस पुरानी तरक्की और एकजहती को वापस लाने के लिए 50 साल लगेंगे। तब तक दूसरे समाज वाले और 50 साल आगे बढ़ जाएंगे। मुसलमान समाज के लिए 50 साल पीछे धकेल देने वाला यह खौफनाक हादसा था। किस मुसलमान ने, क्या समद ने हिमायत की, क्या लतीफ ने हिमायत की, या मुसलमान जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के एमएलए हैं उन्होंने हिमायत की, या हमारे मजहबी रहनुमाओं में से किसी ने इस दहशतगर्दी की हिमायत में कोई बयान जारी किया? हर किसी ने इसके खिलाफ आवाज उठाई, तशद्दुद की मजम्मत की, हरकतों पर मलामत की, कुल तौर पर बायकाट किया, दहशतगर्दों का खुले आम बायकाट किया। लेकिन ये सब कुछ लोग किस नजर से देखते हैं? ये मुसलमान ही तो हैं सारे के सारे। फिर इस नजर की वजह से मुसलमान सब के सब एक जैसे ही ये आम ख्याल हो गया। ना मुसलमान ने इसकी हिमायत की, ना हिमायत करेंगे, ना हिमायत करना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इस सिलसिले में सिर्फ एक बात मैं बताना चाहूंगा, वही जिस पर मोहतरमा ने इशारा किया। इस सूरत हाल तक जो लोग धकेले गए, मजबूर किए गए, धकेले गए हैं, कुछ लोग जान की परवाह किए बगैर जो तुल गए थे, इस हद तक उन्हें जिन वजूहात ने मजबूर किया, उसके लिए उनसे ज्यादा हुकूमत मुजरिम ठहरती है। मैं कहता हूं उन्होंने बम जो रखा था मुजरिमाना हरकत थी, कोई शक नहीं। उनसे ज्यादा मुजरिम कौन है पता है? जो सरबराह हुकूमत है वो मुजरिम है। सुनिए वो कैसे मुजरिम बनते हैं। इससे पहले 19 अफराद को पुलिस ने गोली से उड़ा दिया, मुसलमानों को। यह हादसा फरवरी 14 के दिन वकूअ होता है। वह हादसा नवंबर 29 और 1 दिसंबर को वकूअ होता है। नवंबर 29 के दिन पुलिस वाला सेलवराज का कत्ल होता है। काबिल मदम्मत है, हर एक ने मदम्मत की।
قاتل کو اگر پکڑ کر گولی مار دی گئی ہوتی تو کوئی کچھ نہ کہتا، یہ اسے حراست میں لے کر عدالت کی جانب سے بڑی سزا دی جا سکتی تھی، ایسا ہوتا تو کوئی گڑبڑ نہ ہوتی۔ اس ایک شخص کو کسی غنڈے قسم کے آدمی نے قتل کر دیا تو بدلے میں پورے مسلم سماج کو مجرم قرار دیتے ہوئے ہر آنے جانے والے پر، یعنی ان میں ایک 11 سال کا بچہ بھی تھا، غور کیجئے، دہشت گردی کے الزام میں مارا جاتا ہے 11 سال کا لڑکا، بس 19 لوگوں میں وہ 11 سال کا بچہ بھی ایک تھا، پتا ہے 11 سال کا بچہ تک پولیس کی گولیوں سے بچ نہ سکا۔ 1000 کروڑ سے زیادہ کی مسلمانوں کی جائیدادیں تباہ و برباد ہوئی، جیسا کہ شوبھا جی نے کہا تھا، وہی ایک دکان 50 کروڑ لاگت کی تھی۔ سرکار کو بتائے گئے حساب کے مطابق بس اسی طرح سے 1000 کروڑ تک مسلمانوں کا مال تباہ و برباد ہوا۔ اس نقصان کے لیے سرکار کو کارروائی تو کرنی تھی، کیا کرنا چاہیے تھا؟ جنہوں نے بھی یہ کیا ہے ان پر اقدامات اٹھانے چاہیے تھے، کوئی کارروائی آج تک نہیں کی گئی، اس وجہ سے ان کو شے ملی۔ بتائیے کیوں نہ وہ مجبور ہوتے؟ ہمارے 19 لوگ مارے گئے کہ نہیں، کس پر مقدمہ؟ الٹا جس نے بھی گولی چلائی اسے سرکاری اعزاز دیا گیا۔ گولی چلانے کی اجازت جنہوں نے دی تھی ان افسروں کو اعلیٰ خدمت کی ستائش کرتے ہوئے سرکاری تمغہ دے کر معزز کیا گیا۔ اسی سرزمین پر، اسی صوبے میں، اسی تمل ناڈو میں کرناندھی کی سرکار میں یہ سب ہوا۔ بتائیے مظلوم قدری کیا کہے گا؟ اگر پولیس والوں نے غلطی کی ہو تو انصاف پانے کے لیے مرکزی سرکار کسی بھی تفتیش کر سکتی ہے، اسی پولیس کی تفتیش سے انصاف کی امید ہرگز نہیں۔ جس نے خطا کی ہو اگر وہی تفتیش کرے تو انصاف کی کیا امید ہو سکتی ہے؟ سی بی آئی کی تفتیش کی مانگ کرتے ہوئے ہم نے کتنی گزارشیں کی، احتجاج کے لیے لوگوں کو جمع کیا، جلوس نکالے، مگر کوئی بات مانی نہیں۔ اسی لیے ہم نے انتخابات کا بائیکاٹ تک کا اعلان کیا، اس کے نتیجے میں انہیں بوجھا بستر لپیٹنا پڑا۔ خیر یہ سب ہوا، پھر بھی ہمیں انصاف نہیں ملا۔ خیر اس کے بعد گوکل کرشن کمیشن بٹھایا گیا، ان کا فیصلہ آنے کے بعد وزیر اعلیٰ نے انصاف کے وعدے کی امید دلائی۔ اس معاملے میں جب میں کچھ کہتا ہوں میری آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ اتنا ظلم ہندوستان کی تاریخ میں، جس میں کرسی عدالت میں بیٹھنے کی ذرا صلاحیت نہیں، ایک ناکارہ جج کہلانے کا اگر کوئی مستحق ہے تو وہ گوکل کرشن کے علاوہ دوسرا کوئی نہیں ہو سکتا۔ میرے اس بیان پر عدالت کی توہین کا مقدمہ کر دے تو میں سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اتنا فرسودہ شخص، عدلیہ کا یہ کالا دھبا ہے یہ گوکل کرشن، ہر طرح کے ظلم کی حمایتی تشریح اپنی تفتیش میں پیش کر دی ہے۔ ایک مثال جسے آپ بھی اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں، ایک مثال سنیے۔ پولیس والے ایک شخص کو گولی مار دیتے ہیں، بندوق سے گولی چلا کر اسے چھپانے کے لیے چاقو سے کھرچ کر گولی کے زخم کو تاکہ بندوق سے مارے جانے کی گواہی نہ بن جائے کھرچ کر نکالتے ہیں، چاقو لگنے سے فوت ہو جائے گا سیٹ اپ کیا جاتا ہے۔ یہ دو لوگ دیکھ لیتے ہیں، ان کی عمر گواہی دینے کی نہیں ہے اس لیے رد کرتا ہوں۔ لگتا ہے یہ لوگ بعد میں منصوبہ بنا کر جھوٹی گواہی دے رہے ہیں جو تفصیل بیان میں درج کیا گیا ہے۔ دوسرا جملہ دیکھیے، یہ لوگ بعد کا منصوبہ بند بیان دے رہے ہیں، پہلے جملے میں کہا گیا ہے کہ ان کی عمر گواہی دینے کی نہیں ہے۔ کتنے ہی مقدموں میں 5 سالہ بچے کی گواہی کی بنا پر قاتل کو سزائے موت سنائی گئی ہے۔ دفعہ 302 کے تحت ہی 5 سالہ بچے کی گواہی اس دیش کی عدالتوں میں قبول کی گئی ہے۔ بتائیے یہ کیا فیصلہ ہے کہ عدل کا خون ہوا ہے؟ ان کے ایک ایک سطر پر انہوں نام اخبار میں تبصرہ کرتا رہا ہوں، گوکل کرشن کمیشن کی ہر بات پر میں تبصرہ کر رہا ہوں، ہر ایک بات پر میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل پڑتے ہیں۔ بتائیے ایسی ناانصافی کی مثال دنیا میں کہیں مل سکتی ہے؟ جس نے عدالتی کرسی پر عمر گزاری ہو کیا وہ اس طرح دھاندلی کر سکتا ہے؟ ہر کوئی یہی سوچ سکتا ہے۔ گوکل ہر گواہی کو اسی طرح رد کرتے چلے جاتے ہیں، یہیں پر مظلوم سوچنے لگتا ہے۔ میں دہشت گردوں کی حمایت نہیں کر رہا ہوں، وہی جو 2-1 فرد تھے 180 بن جاتے ہیں۔ تعداد کیسے بڑھتی ہے پتا ہے؟ دیکھا اپنے 19 لوگ، ملا انصاف، ملا ہمیں سزا ملی ظالم کو، وہ دیکھو انصاف کی تمغہ دیا جا رہا ہے۔ اس دیش میں تمہیں انصاف نہیں ملے گا، الٹا سیدھا کچھ کرنا پڑے گا۔ ایسے ہی باتوں سے وہ کھینچتے چلے آئے۔ اسی دن پکڑ کر ان 10 آدمیوں کو قید کر دیا جاتا، مقتول کو سزا دی جاتی، عصیبی تفتیش کا انتظام کیا جاتا، نہ ویسا ہوتا نہ ایسا ہوتا، کوئی جھمیلا ہی نہ ہوتا۔ اس قسم کی ناانصافی اور دھاندلی کی وجہ سے خود انہوں نے مسلمانوں کو ورگلایا کہ نہیں؟ اچھی طرح غور کیجیے، جذبہ اسے ورگلاتا ہے، اس کا غصہ، کیونکہ اس کا کوئی بھائی مرا ہوگا۔ وہ 180 لوگ جو اس کے کیس میں ہیں، کسی کا کوئی بھائی ضرور مرا ہوگا، کسی کا ماموں مرا ہوگا، کسی کا سالہ مرا ہوگا، ہمارے اپنوں کو مارا گیا ہے، خیر مار دیا گیا۔ قاتل کے خلاف کارروائی آج تک چارج شیٹ نہیں درج کی گئی ہے۔ فروری 14 کے واقعے پر چارج شیٹ درج ہے، اولین چارج شیٹ، اس سے پہلے کہ نومبر کے حادثے پر کوئی چارج شیٹ درج نہیں ہے۔ جو پہلا ہوا اسی جرم پر تو پہلی چارج شیٹ لکھی جانی چاہیے۔ آج کی تاریخ تک نومبر کے حادثے پر کوئی چارج شیٹ درج کی گئی ہے نہیں، یہی حقیقت ہے۔ بس اس صورتحال کو پیدا کرنے والے یہ لوگ دوسرے درجے کے مجرم ٹھہرائے جا سکتے ہیں۔ اولین مجرم جو سربراہ حکومت ہے، اگر وہ پوری نیک نیتی سے انصاف کا مظاہرہ کرتے تو ان نوجوانوں کو بیماری کو الجھن میں آمدہ نہیں ہونے دیتے، ایسے لوگ ابھرنے نہ پاتے۔
सरकारी बेइंसाफी की वजह से उन्हें उभारा गया है। ये नादान है, अपने इक़दाम को हक बजानी समझने लगे, इन्हें मजबूर किया गया। इनमें से 4-5% हो सकते हैं। ये मालूम अपनी जिंदगी तबाह करके कलंजर ने असेंबली में खुद कहा है कि ये मासूम चेहरे जिनकी जिंदगी पड़ी है, इतने मासूम चेहरे क्यों खुद अपनी तबाही का सामान बन गए? क्योंकि इसका भाई, बाप, बहन, इसका मामू या साला जान या माल के नुकसान से दो चार हुए होंगे। इसी वजह से वे बेकाबू हुए क्योंकि उन्हें इंसाफ नहीं मिला। लिहाजा अब इंसाफ का हक पसंदाना तरीका हमारे देश में न रहने की वजह से ऐसी एक अनहोनी हो चुकी है। इसीलिए जमहूरी तरीके से एहतजाज किया। इंसानी हुकूक की कमीशन तक इस मसले को हम ले गए। दिल्ली तक हमने जाकर वेंकटाचलैया साहब से मिलकर रिकॉर्ड किए गए 7 कैसेट और 100 एल्बम पेश किए। कह दिया गया कि कमीशन बिठाया गया है, हम कुछ नहीं कर सकते। हाँ, जो कमीशन बिठाया गया है गोकुल कृष्ण कमीशन, उन्होंने इसीलिए तो बिठाया था, पुलिस को बचाने के लिए ही बिठाया था। हमारे लोग इस तरह पिसे गए कि जख्म अब भी सीने में है, लेकिन इसका हल दहशतगर्दी नहीं। इसके लिए हम दूसरे तरीके से उन्हें सबक देंगे, जमहूरी तरीके से अवामी ताकत को जमा करके हम पर्दाफाश करेंगे कि ये कौन है। इसी तरह हमें अपनी जवाबी कार्रवाई करनी चाहिए। इसका जवाब तशद्दुद हरगिज नहीं। उनका मकसद चाहे जो भी हो, हम हिमायत नहीं कर सकते। हम इतना ही कह सकते हैं कि भाईचारगी फले फूले, हम आपसी इत्तेफाक से रहें। एक मजहब वाला दूसरे मजहब वाले पर ना बुरी नजर डाले, ना नफरत करे, ना दुश्मनी करे। भाई भाई बनकर दोस्ती और मोहब्बत से हम जिंदगी बसर करें। उसके लिए जो भी हम कोशिश करते आ रहे हैं उसी की एक कड़ी है ये, क्योंकि ये आपसी वहम गुमान से इस्लाम से नफरत का सबब बनते हैं। आपको इस्लाम में लाने के लिए हम ऐसा नहीं कर रहे हैं। इन वजूहात से आप में जो नफरत पैदा हुई है, एक मुसलमान की किसी अमल से नफरत हो तो इस्लामी समाज ही से नफरत हो जाती है। इन करवाहटों को दूर करने के लिए ही इस जलसे का हमने इंतजाम किया है। ऐसा कहते हुए यहाँ आए हुए तमाम का शुक्रिया अदा करते हुए मैं इजाजत चाहता हूँ।